खुर्शीद शाह साहब को मुंसिफ मुकर्रर करता हूँ। मैं रिकॉर्ड लेके खुर्शीद शाह साहब की खिदमत में हाजिर हूँगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को हदायत की जाए कि वो भी खुर्शीद शाह साहब के पास आए। खुर्शीद शाह साहब जो फैसला करेंगे हम दोनों उसको तस्लीम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। मैं हूं सिद्रा इकबाल। इस हफ्ते की शुरुआत एक दफ़ा फिर एक ऐसे सियासी पस मंज़र में जहां पे कशीदगी पाई जाती है। 13 तारीख को होने वाला ये अफसोसनाक वाक़या जिसमें हम देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के जो शुरका हैं, जो कारकुनान हैं, वो आमने सामने थे कोटली में, और जिसकी वजह से ये झगड़ा, ये कशीदगी इतनी बड़ी कि वहाँ पे पुलिस को टीयर गैस फायर करना पड़ा, और साथ ही साथ एक 65 साला जो कारकुन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, चौधरी मुंशी, उनकी हलाकत भी हुई। ये एक ऐसा तसलसल है जिसको किसी भी जमहूरी माशरे में नहीं होना चाहिए, क्योंकि ख़ास तौर पे हम ये देखते हैं कि जमहूरियत का हुस्न ही है कि वहाँ पे इख्तिलाफ राय हो, और चाहे वो डिसेंटिंग वॉइस कितनी ही अनपॉपुलर क्यों ना हो, उसकी एक अपनी जगह ज़रूर होनी चाहिए। लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में सबसे बड़ा चैलेंज हमारी जमहूरी हुकूमत के सामने यही है कि जब ऐसी आवाज़ें उठेंगी जो आपकी बात से, आपके पर्सपेक्टिव से अग्री नहीं करती, तो उनको कैसे उनकी स्पेस दी जाए, उनकी रिस्पेक्ट दी जाए और उसको उनका मकाम दिया जाए। आज हमने देखा कि इसी हवाले से पार्लियामेंट में भी बहस होती है, जिसमें वज़ीर इत्तला जनाब परवेज़ रशीद साहब अपना मौक़िफ़ सामने रखते हैं। वो कहते हैं कि शायद ज़रूरत से ज़्यादा इस बात को बढ़ाया जा रहा है। कायदे हिफ्ज़ इख्तिलाफ़ यानी खुर्शीद शाह साहब का भी इस पे ऊपर एक मौक़िफ़ है। वो एहतजाज दोबारा इसमें रिकॉर्ड कराना चाहते हैं, क्योंकि ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि उनका जो हक़ राय है उसको सल्ब किया जा रहा है। हमारे साथ जो आज मेहमान मौजूद हैं, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं माइजा हमीद साहिबा, हुकूमत की PM की नुमाइंदगी करेंगी। डॉक्टर शाहिदा रहमानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, और इसी वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं राजा फारूक हैदर साहब, PMLN में लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है। सबसे पहले अगर इस बात का, इस खबर का मैं उनसे आगाज करना चाही थी, लेकिन आई थिंक उनकी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई है। तो माइजा, आपके पास आना चाहूंगी, किस तरह देख रही हैं इस वाक़े को? कशीदगी बढ़ रही है, और हमने शुरू में जब वज़ीर इत्तला परवेज़ रशीद साहब के जो बयानात सुने, जो उनके अल्फाज थे, ऐसा लग रहा था कि शायद कशीदगी मजीद बढ़ेगी, लेकिन फिर उन्होंने बहुत अच्छी तजवीज़ दी कि इसके लिए जो जजमेंट का जो मनसब है वो खुर्शीद शाह साहब संभाल लें, और वो फिर फैसला करें कि इसमें होना क्या चाहिए। आप कैसे देखती हैं इसको डेवलप होते हुए आगे? सिद्रा, एक बेहद अफसोसनाक वाक़या हुआ है जो आज़ाद कश्मीर में हुआ है, और उसको हम कंडेम भी करते हैं, और बेहद जो है इस पे हमें अफसोस है कि जो है ये लोग शहीद हुए हैं। और मैं ये समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं इस चीज़ पे भी इंतहाई अफसोस है उन्हें कि ये मामला जो है सामने आया है। मैं ये समझती हूँ कि इसको हमें कंडेम भी करना चाहिए, और इसको हमें इनकरेज भी नहीं करना चाहिए, और पॉलिटिकल पार्टीज को जो है इस पे सियासत भी नहीं करनी चाहिए। आज जो है इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने बड़ा क्लियरली कहा कि अगर जो है ये जो है इशू, जो लोग हैं इस चीज में ब्लेम करने के लिए, उन पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और ऑपोजिशन लीडर खुद जो है वो डिसाइड करें, और दूध का दूध और पानी का पानी करें। इसमें हम लोग आपकी इस बात को नहीं करें। जी बिल्कुल, आपकी इस बात को मैं शाहिदा साहिबा के पास ले जाना चाहूंगी। शाहिदा, क्या कहती हैं, अगर आप इस वाक़े पे आवाज उठाते हैं तो ऐसा लगता है कैच 22 में है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि फिर आप पे इल्जाम लगता है कि आप लोग लाशों की सियासत कर रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत की बालादस्ती के लिए सियासत की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, अगर आज इस मुल्क में जमहूरियत है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरहून मिन्नत है। हमने तमाम तर शहादतें, कोड़े, माजी की तलखियां, माजी की तमाम चीज़ों को भुलाकर सिर्फ डेमोक्रेसी के लिए हमने PMLN का साथ दिया। और आपने ये देखा कि इनके ऊपर जब भी कोई मुश्किल वक्त पड़ा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी हो गई। लेकिन इन्होंने जिस तरीके से साने मॉडल टाउन के अंदर 14 अफराद को इन्होंने एक जम्बिश है, वो कहते हैं कि किस तरीके से वहां पे ताकत का इस्तेमाल किया गया। इसी तरीके से आपने देखा कि PIA में के जब मुलाजमीन जब एहतजाज पर आए तो इन्होंने फिर ताकत का भरपूर इस्तेमाल किया,
اور آج کشمیر میں جب ہمارے لوگ پرامن طریقے سے ایک ریلی نکال کر جا رہے ہیں، وہاں ایک الیکشن کا ماحول ہے، وہاں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر ریلی نکال رہے ہیں، اس میں ایک 65 سالہ ضعیف کو پتھر مار کر شہید کر دیا گیا. ہمارے کتنے ورکرز جو ہیں وہ آج وہاں زخمی ہیں. اس کے اوپر بجائے اس کے کہ جو اتنا بڑا حادثہ ہوا ہے، آپ اپنے وہاں کے جو ورکر تھے، لیڈرشپ تھی، وہ اس کے اوپر بجائے اس کے کہ مرہم رکھتی، وہ اس پہ ایسے بیانات دے رہے ہیں جس سے وہاں پر میں کہتی ہوں کہ جلتی پہ تیل کا کام کیا. حالانکہ جس طریقے سے آپ کی طرف واپس گفتگو کو لانا چاہوں گی، مائزہ آپ کی طرف گفتگو کو واپس آنا چاہوں گی. ڈاکٹر شاہدہ نے بھی جو یہاں پہ بات کہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں پی ایم ایل این پہ ہمیشہ جو الزام لگتا ہے وہ ہائی ہینڈڈنس کا لگتا ہے، یعنی آپ لوگ معاملات پہ جلتی پہ تیل کا کام کرتے ہیں رادر دین کہ اس کو سلجھایا جائے. اس کا آپ کیا جواب دیں گے؟ دیکھیں سدرا، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم نے جلتی پہ جو ہے تیل چھڑکنا ہوتا تو ہم اس بات کو کنڈیم نہ کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ اس بات کو یہ کب ہمیں کہاں سے پروف ملے گا کہ اس میں پی ایم ایل این انوالوڈ ہے؟ پولیٹیکل ورکرز کی آپس میں اگر لڑائی ہوئی ہے اور اس میں جو بھی لوگ شہید ہوئے ہیں یا جو لوگ جو ہیں اس چیز کے رسپانسبل ہیں ان کو پکڑنا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ پی ایم ایل این کے ہیں یا یہ پیپلز پارٹی کے ہیں یا کسی اور پارٹی کے ہیں، جب تک یہ پروو نہیں ہو جاتا کہ یہ کن لوگوں کی obviously ان کے پیچھے سے سازش ہے. جی مائزہ، میں آپ کے پاس ایک منٹ ایک اور پوائنٹ ہے بڑا امپورٹنٹ. دیکھیں جی، پرائم منسٹر صاحب جو ہیں جب پچھلی دفعہ ہم نے حکومت سنبھالی، اس وقت آزاد کشمیر میں جو ہے ہم آرام سے حکومت بنا سکتے تھے. بہت سے فارورڈ بلاک کے ممبرز بھی ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ حکومت بنائیں، لیکن پرائم منسٹر صاحب نے ایک کھلے دل کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ آپ لوگ جو ہیں جن کی میجورٹی ہے وہ حکومت بنائیں. حالانکہ یوزلی یہی ہوتا ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ میں حکومت ہوتی ہے. میں اس پوائنٹ پہ واپس آؤں گی، یہ بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے، اس میں واپس آؤں گی. میرے ساتھ اس وقت راجہ فاروق حیدر صاحب موجود ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں آزاد جموں اینڈ کشمیر کے. ان کا بھی موقف لیتے ہیں. راجہ صاحب کہیں گے، آپ نے تھوڑی دیر پہلے بھی کچھ شیئر کیا تھا میڈیا پہ کہ بہت سارے بیانات پرائم منسٹر آف آزاد جموں اینڈ کشمیر چودھری صاحب کے کچھ ایسے ہیں جس کی وجہ سے لوگ مشتعل ہوئے. یہ آپ کس پہ بیس کر رہے ہیں یہ رائے؟ پہلی بات یہ میں سن رہا تھا جی کہ پیپلز پارٹی نے بڑی قربانیاں دی ہیں. یہ جو وزیر اعظم آزاد کشمیر کا جب 85 کا الیکشن ہوا تھا، آزاد کشمیر پیپلز پارٹی رجسٹرڈ پارٹی نہیں تھی. اس نے اس وقت کے صدر سردار ابراہیم خان سے لکھا کہ میرا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کا جو سیکرٹری جنرل ہے وہ جنرل ایاز خان کی پارٹی کا امیدوار بن کر وہ اس نے الیکشن لڑا تھا. یہ کون سی پیپلز پارٹی آزاد کی؟ انہوں نے کون قربانیاں دیا؟ اگر پاکستان میں دیا محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بڑے مطلب ہم ان کے بدا ہیں، بھٹو صاحب کے بدا ہیں. یہ جو پیپلز پارٹی آزاد کشمیر ہے یہ تو ویسے ایک مسلم کانفرنس کی پارٹی کو توڑ کر 1974 میں تو یہ پیپلز پارٹی بنی تھی. ہماری پارلیمانی پارٹی سے وہ ڈیفیکشن کروا کے، چونکہ آزاد کشمیر ڈیفیکشن کلاس نہیں ہے. اچھا، ایک تو یہ گزارش کر رہا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ میرے پاس اخبارات ہیں، چونکہ میں لائیو آپ کو دکھا نہیں سکتا. 10 تاریخ کو مجید صاحب نے اور وزراء نے وہاں ایک برسی تھی، ان کے سابق ایم ایل اے تھے منیر امان صاحب، ان کے یہاں برسی میں انہوں نے تقریریں کی. سو اخبار میں آ کر جی ہم لاشیں گرائیں گے، یہ وزیر بدمعاش ہیں. اب بات یہ ہے کہ وہ ابھی تک داخل ہی نہیں ہوا تھا کوئی. وہ ویسے سے فیڈرل دفتر داخل نہیں ہو رہے، پی ایم ایل این کے کارکن کے طور پر آ رہے ہیں. ہماری پارٹی اب جس طرح پیپلز پارٹی ان کا حصہ ہے. بات یہ ہے کہ یوسف اللہ گیلانی صاحب تو الیکشن کمپین میں آئے تھے آزاد کشمیر کے اندر، اور 90 کا جو الیکشن ہوا تھا جس پر بے نظیر صاحبہ پرائم منسٹر تھی، تو سارے وزیر ان کے سارے آزاد کشمیر میں پھر رہے تھے الیکشن کمپین کے دوران، اور پرائم منسٹر صاحبہ کا سیکرٹ فنڈ سے ان کو پیسے ملے تھے. وہ چیزیں پروو ہیں اس وقت کی 91 جو تحقیقات ہوئی تھی. بات یہ ہم کسی جو زمینی حقائق ہیں، کہا جا رہا ہے کہ اس واقعے کے بعد جو گرفتاریاں ہوئی ہیں تقریباً 14 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، زیادہ تر اس میں پی ایم ایل این کے کارکنان ہیں. اس میں آپ کوئی پالیٹکس آف ونڈیٹا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ حکومت پیپلز پارٹی کی ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی یہ کس کا رونا رو رہے ہیں. حکومت ہی پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر کے اندر. پیپلز پارٹی تو اپوزیشن میں تو نہیں بیٹھی ہوئی. ہم اپوزیشن میں بیٹھے. چیرہ دستیاں تو ہمارے خلاف 4.5 سال سے ہو رہی ہیں. جو کرپشن آزاد کشمیر کے اندر ہوئی ہے. بات یہ ہے پرائم منسٹر صاحب ان کے ساتھ ایک وزراء کے مخصوص لاٹ ہے جو ان کو نظر آ رہا ہے کہ ان کا اگلا ٹھکانہ جیل میں ہے، اور وہ احتساب سے ڈر مطلب یہ چیف الیکشن کمشنر نہیں لگنے دینا چاہتے، انتخابی فرشتے یہ نہیں بنانے دینا چاہتے. 25 مئی سے لے کر 24 جولائی کے درمیان الیکشن ہو رہے ہیں. یہ ہر چیز میں روڑے اٹکاتے ہیں. ہم تو
हमें उम्मीद है कि हम शायद हुकूमत बना लें, तो हम तो नहीं गड़बड़ करेंगे ना कि ये इलाके में लैंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा करें। ये आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे रेज किया है, इसको मैं डॉक्टर शाहिदा आपके पास वापस लाना चाहती हूँ। आपने अभी कराची का जिक्र किया कि जी PIA कर रही थी तो वहां पे हलाकत हुई, फिर उसके बाद आज हम आजाद जम्मू एंड कश्मीर, दोनों जगहों पे हुकूमत तो आपकी है, चाहे हम आजाद जम्मू एंड कश्मीर की बात करें या सिंध में भी आपके पास सिंध हुकूमत है, तो फिर आप PMLN की या विफाकी हुकूमत को किस तरह इल्जाम दे सकते हैं? देखिए, इस वक्त जिस तरीके से 18 अमेंडमेंट की वायलेशन हो रही है, 18 अमेंडमेंट की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, आप विफाकी हुकूमत आपके पास है, आप अददी अक्सरियत के बलबूते पे तमाम तर कवानीन को बिल्डोज कर देते हैं, आप लोगों को बिल्डोज कर देते हैं, आपका जब दिल चाहता है आपके वजीर आजम जो है वो ताकत के इस्तेमाल की धमकी देते हैं, आपके मिनिस्टर जो है वो ताकत के इस्तेमाल की धमकी देते हैं। एक मुंतखब प्राइम मिनिस्टर जो कि आजाद कश्मीर का है, उसको आप किस तरीके की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, और आप ये सोचें कि इसके इम्पैक्ट इंडिया पे क्या पड़ेंगे, कि वो जो जम्मू कश्मीर का हिस्सा है वहाँ के लोग मुसलमान वो क्या सोचेंगे कि किस तरीके से एक मुंतखब प्राइम मिनिस्टर के साथ सलूक किया जा रहा है। शाहिदा साहबा, आप मेरा सवाल आपसे था, नहीं वो तमाम तर शाहिदा साहबा, ये आपका मौक़िफ़ है, हम इसकी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन आपसे सवाल मेरा ये था कि अगर मैं दोनों जगहों पे हुकूमतें देखती हूँ, हुकूमत किसी भी हुकूमत की मशीनरी आपके सब्सर्विएंट है। आपने धांधला वहाँ बैठ के कर रहे हैं, जिस तरीके से कश्मीर काउंसिल के फंड को पहली मर्तबा डायरेक्ट यहाँ के जो मिनिस्टर है बिरजीस ताहिर साहब वो वहाँ इस्तेमाल। शाहिदा साहबा, यही सवाल तो आपसे आज सिंध की काबीना में आपकी ऑपोजिशन भी कर रही थी। ख्वाजा इजहार साहब ने भी यही कहा कि कपड़े धोने से लेके पहनने के कपड़ों तक आपने हर चीज पे टैक्स लगाया हुआ है। गवर्नमेंट विफाक में हुकूमत है, विफाक की जो हुकूमत है वो यहाँ से बैठ के तमाम सूबों के सूबाई खुद मुख्तारी को खत्म कर रही है, वो वहां से बैठ के ताकत के बलबूते पे सूबाई हुकूमतों के अंदर वो मैंने कहा कि 18 अमेंडमेंट की वायलेशन हो रही है। माइजा, आप क्या कहेंगे? चले, ये अगर आपका इल्जाम है, मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जो भी इलेक्शन होता है वो जो है पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग और लाशों पे और ये शहीदों की बात कायम नहीं रहती। देखें, ये जो बात बार बार की जाती है शहीदों की और लाशों की सियासत जो है, इसमें जो है अब इनको रियलाइज करना चाहिए पीपल्स पार्टी को कि ये हुकूमतें जो हैं अब इस बात पे इमोशनल ब्लैकमेल नहीं हो सकती, अवाम इस बात पे इमोशनल ब्लैकमेल नहीं हो सकती। हम बर्दाश्त मैं ये समझती हूँ, हमारे कत्ल करना, अगर आप मुझे मौका देंगी बहन तो मैं बात करूंगी, फिर आप बात कर लीजिएगा। मैंने वापस आती हूँ, एक थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं ताकि हम थोड़ा सा कूल ऑफ भी हो सके, नाज़रीन समझ सकें कि दोनों पार्टीज का मौक़िफ़ क्या। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आके माइजा से पूछेंगे कि हाई हैंडेडनेस जिसको लोग कह रहे हैं उसमें मेरे ख्याल में बहुत मजबूती का मुजाहरा किया है विफाकी हुकूमत ने कि वो ब्लैकमेल नहीं होंगे, लेकिन क्या इससे लॉन्ग टर्म इनके सियासी नुकसानात मुरतब हो सकते हैं, ये सवाल होगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। बात हम कर रहे हैं कोटली के अफसोसनाक वाक़े की और इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं पाकिस्तान की सियासत पे, आज़ाद कश्मीर के होने वाले इंतखाबात पे एंड ओवरऑल कश्मीर इशू पे, कश्मीर कॉज पे। हमारे साथ मौजूद है माइजा, आपके पास वापस आना चाहूंगी। इल्ज़ाम ये भी लगाया जा रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग पे खुसूसन आज़ाद कश्मीर के हवाले से कि इंतखाबात में प्री पोल रिगिंग के हवाले से भी फंड्स वहां पे बहुत आपके कारकुनान को दिए गए, उसके हवाले से क्या कहेंगी? देखिए, सिदरा हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, फंड्स पीपल्स पार्टी के चीफ मिनिस्टर ने देने हैं। जो है प्री पोल रिगिंग का इल्जाम तो हमें लगाना चाहिए जब हुकूमत उनकी है, मर्जी के वो लोग पहले तो इलेक्शन ही नहीं कराना चाह रहे, डिलेज कर रहे हैं ताकि जो है इलेक्शन होगा तो उनको पता है कि हमें मेजॉरिटी मिल जाएगी, इसलिए जो है इलेक्शन डिले हो रहे हैं इन्हीं नॉन इश्यूज पे ताकि जो है इनको बेइज्जती का सामना ना करना पड़े। दूसरी बात यह है कि देखें, आपको भी पता है आफ्टर द 18th अमेंडमेंट जो फंड्स आते हैं वो सारे चीफ मिनिस्टर को जाते हैं। चीफ मिनिस्टर ने अपने डिस्क्रिशनरी फंड्स भी यूज किए होंगे, अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी भी यूज की होगी, इन्होंने जो है अपने मिनिस्टर्स ने अपने इलाकों में फंड्स लगाए होंगे। तो प्री पोल रिगिंग तो बेसलेस किस्म की एलिगेशन है, वो भी रूलिंग पार्टी की तरफ से आए तो ये मैं नहीं समझती कि ये सही बात है। और दूसरी बात ये कि देखें, अगर परफॉर्म नहीं किया गया इसीलिए जो है इलेक्शन को डिले किया जा रहा है और जो है ये डर है कि हम हार जाएंगे, इसलिए जो है
اس پہ جو ہے لاشوں پہ جو ہے سیاست کھیلی جا رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ خوف بھی ہو سکتا ہے؟ ہمارے ساتھ شوکت یوسف زئی صاحب موجود ہیں، پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں، کے پی کے پشاور سے ہمیں جوائن کیا ہے آپ نے. شوکت صاحب، آپ کی پارٹی بھی بہت سرگرم ہے آنے والے انتخابات کے حوالے سے. کیا آپ اس بات میں کوئی وزن دیکھتے ہیں کہ پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جو بھی اختلاف ہوا ہے، اس کو ایک سازش کا نام بھی دیا جا سکتا ہے انتخابات کو ڈیلے کرنے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ یہ جس طرح دعوے کرتے ہیں، پہلی پرفارمنس تو اپنی دیکھ لیں نا. اس پاکستان کے اندر اپنی پرفارمنس دیکھ لیں، پھر کشمیر کے اندر جو انہوں نے پہلے کیا ہے، جو گلگت بلتستان کے اندر ان کی پرفارمنس ہے، تو کس بنیاد پہ لوگ ووٹ دیں گے ان کو؟ یہ پہلے سے کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ ریزلٹ جو ہے وہ ہمارے حق میں آئے گا؟ دیکھیں، پہلی بات یہ کہ گلگت بلتستان کا الیکشن ہم نے دیکھا، وہ پری پول ریگنگ، اس میں بھی اپنا گورنر بھیجا گیا، اپنے لوگوں کو لگایا گیا، اپنے ہی لوگوں کو سلیکشن کر کے لانے کے بعد پھر جس طرح سے الیکشن کرائے گئے وہ سب کے سامنے ہے. آزاد کشمیر میں خدا کے لیے ان لوگوں کو چھوڑا جائے، ان لوگوں کو چھوڑا جائے تاکہ وہ آزاد کشمیر کے آپ مہربانی مائزہ آپ سنیں پلیز، مائزہ آپ سنیں، ہمت کریں، سنیں. جس طریقے سے دھاندلی کے آپ ماہر بن چکے ہیں نا، وہ ساری دنیا کو پتہ ہے. بات سنیں، آپ مہربانی کریں، اپنے دیکھیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں. آپ سنیں، آپ انشاءاللہ تعالیٰ اگر صحیح اس ملک کے اندر احتساب ہو تو سب سے پہلے میں نواز شریف اندر ہوگا، پھر آپ کی قیادت، سب سے پہلے آپ کی لیڈرشپ اندر ہوگی، اس کے بعد آپ سارے اندر ہوں گے. ہم کرپشن فری لوگ لے کے آئیں گے، ہم ایسے لوگ لے کے آئیں گے اور ہم ان لوگوں کو پکڑیں گے جو لوگ کرپشن میں انوالوڈ ہیں. آپ لوگ تو وہ نہیں کر سکے، آپ پرفارمنس کی کیسے بات کر سکتے ہیں؟ سدرا مجھے جواب دینے دیں. میری جی ڈاکٹر شاہدہ آپ کی طرف آنا چاہتے ہیں. جی آپ بتائیے. شکر ہے کہ آپ کی زبان پہ کرپشن کا نام تو آ رہا ہے نا، شکر ہے، ورنہ آپ نے آدھا پاکستان تو ہڑپ ہی کر دیا. ہماری زبان لیکن آپ کو بتا تک نہیں آ رہی ہے. چھوڑیں ان باتوں کو. ہوتی ہے اور کرپشن پکڑی نہیں جاتی. آپ جس طریقے سے زبردستی گفتگو سے پتہ چلتا ہے کتنی بخلاہٹ کے شکار ہے گورنمنٹ. بات نہیں سن سکتی، اپنے خلاف بات نہیں سن سکتے آپ لوگ. اتنی بخلاہٹ اچھی نہیں ہوتی. آپ بات تو سنیں پہلے اپنے اندر. اچھا مائزہ شوکت زئی صاحب، اگر آپ تھوڑا سا یہاں پہ رسپونڈ کر دیتے ڈاکٹر شاہدہ کو، ان کا بھی موقف سننا چاہتی ہوں میں کہ وہ کیا کہیں گے، کیونکہ پرفارمنس کی اگر بات آئے تو میرے خیال میں اسٹیلر پرفارمنس کسی کی بھی سامنے نہیں ہے ہمارے. نہیں شوکت صاحب میں آپ کے پاس واپس آؤں گی، پلیز آپ میرے ساتھ رہیے. پارٹی کی حکومت ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت کو جس طریقے سے وہاں وائلیٹ کیا جا رہا ہے، 18 امینڈمنٹ کو وائلیشن ہو رہی ہے، وہاں کشمیر کے رائٹ نہیں دیے جا رہے. جب وہاں کے وزیر اعظم ان سے فنڈ کا مطالبہ کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ہمارے پاس وسائل نہیں ہے. الیکشن کے ٹائم میں یہ باتیں یاد آئی ہیں، اس سے پہلے ان کو یاد نہیں آیا کہ ان کو فنڈ نہیں مل رہا. پہلی مرتبہ انہوں نے کشمیر کونسل کے فنڈ کو بے دریغ استعمال کیا، جس کی ماضی میں کوئی مثال نہیں ملتی. جس طرح یہ وہاں پہ ریگنگ کر رہے ہیں، جس طرح دھاندلی کر رہے ہیں، اب تو یہ لاشیں گرانے پہ آ گئے اور اب یہ لوگوں کے مارنے پہ آ گئے. انہوں نے سمجھا کہ ہم نے ماڈل ٹاؤن کا سانحہ کیا، اس کے بعد انہوں نے پی آئی اے میں کیا، آج یہ کشمیر کے اوپر کر رہے ہیں. یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم نے طاقت کی بلبوتے پہ جس طرح پارٹی کبھی بھی عوام کا قتل عام کرنے نہیں دے گی پی ایم ایل این کو. قاتل لیگ بن چکی ہے، یہ پی ایم ایل این نہیں ہے. شوکت صاحب اس ایشو کو اچھا اگر آپ لوگ مجھے بولنے کا موقع دیں. مائزہ ڈاکٹر شاہدہ میں آپ کے پاس آتی ہوں. شوکت زئی صاحب مجھے اس وقت یہ بتائیے گا کہ اس ایشو پہ اگر آپ پرفارمنس کی بات کرتے ہیں، ہمارے پاس ایک ساٹ موجود ہے عمران خان صاحب کا، وہ ہے 17 ستمبر 2015 کا. یہ میں آپ کو سنوانا چاہوں گی، پلیز ٹیک اے لسن ٹو دس اور اس کے بعد میں گفتگو کو آگے بڑھاتی ہوں. اگر تو یہ صحیح بنانا چاہتے ہیں احتساب کرنے کے لیے تو پختونخوا سے سیکھیں. ہمارا جو نیب کا جو ہیڈ ہے وہ پارلیمنٹری کمیٹی نے سلیکشن کمیٹی بنائی، اس سلیکشن کمیٹی نے اپوائنٹ کیا ہے، کسی کا اختیار نہیں ہے اس کے اوپر.
अच्छा जी, ये थी 17 सितंबर 2015 की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें इमरान खान साहब तारीफ कर रहे थे डीजी एहतसाब कमीशन की, और अब हमारे पास ब्रेकिंग न्यूज़ ये आती है कि उन्होंने अपना रेजिग्नेशन रेंडर किया है। और उनके जो सबसे बड़े इख्तलाफात हैं, जो उन्होंने अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया है एहतसाब एक्ट के हवाले से, और दूसरा फिर उनका ये कहना कि इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये रेजिग्नेशन आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, अगर आप इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं तो उन्होंने कहा इंटरफेरेंस सबसे बड़ा मसला है। यहाँ पे डॉक्टर शाहिदा भी बात कर रही थी कि 18वीं तरमीम के बावजूद विफाक इंटरफेयर कर रहा है, सूबाई खुद मुख्तारी खत्म होती है, लेकिन हमारे पास कई मिसालें खास तौर पे सिंध में और अब ये केपीके में हमारे सामने आई है जिसमें वो बात कर रहे हैं अपनी फ्रस्ट्रेशन की। ये बात मैं शौकत ज़ई साहब आपके पास ले जाना चाहूंगी। जी, क्या कहेंगे आप? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान ने एहतसाब कमीशन की तारीफ की है, एहतसाब कमिश्नर की तारीफ नहीं की है। एहतसाब कमीशन बना है, बिल्कुल खुद मुख्तार बना है, अभी भी वो खुद मुख्तार है, किसी किस्म के इख्तियारात सल्ब नहीं किए गए। जो तरमीम लाई गई है पूरी दुनिया के सामने, मुझे उस तरमीम में कहीं आप बता दें कि एहतसाब कमिश्नर के कहीं हमने इख्तियारात कम किए हैं। वो एहतसाब कमिश्नर, उसको सिर्फ हमने ये उसमें अमेंडमेंट में ये डाला है कि वो जो भी फैसला करे मुशावरत के साथ करे। तो मुशावरत का लफ्ज डालना जो है वो एहतसाब कमीशन के लोगों से मुशावरत करे, गवर्नमेंट के साथ ना करे। शौकत ज़ई साहब, इनके रेजिग्नेशन में समझ नहीं आ रही। शौकत ज़ई साहब, आपके लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए मैं बताती चलूं, 4 वजूहात उन्होंने दी। उन्होंने कहा जी परसिस्टेंट इंटरफेरेंस है, एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट विच अकॉर्डिंग टू द एक्ट हैज बिकम द पार्ट ऑफ एहतसाब कमीशन, बट ये चेंज किया गया जिसकी वजह से नैब की ड्यूरिस्डिक्शन जो कि 18वीं तरमीम के बाद रिस्ट्रिक्ट करती है एक्टिविटी ऑफ द फेडरल एजेंसीज, वो नहीं कारामद हो रही। और आखिर में उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ने इशू जो अमेंडमेंट्स की हैं उसकी वजह से डाइल्यूशन हो चुकी है डीजी की पावर्स की। जो आप मुशावरत की बात कर रहे हैं वो तो कह रहे हैं मैं पावरलेस हो चुका हूं। मैं देखें, इस तरह नहीं है। इंटरफेरेंस की बात है। आप उनका पहला इंटरव्यू जिस दिन उन्होंने इस्तीफा दिया जी, पहला इंटरव्यू जिसमें मैं नदीम मलिक के प्रोग्राम में था, उनसे पूछा गया कि किसी किस्म के इंटरफेरेंस हुई, उन्होंने कहा आज तक कभी नहीं हुई। और ये हर एक से उनसे 2-3 मरतबा पूछा गया कि आपको वज़ीर आला ने कभी इंटरफेरेंस की, कभी इमरान खान ने की, उन्होंने कहा नो, कभी इंटरफेरेंस नहीं। लेकिन अभी मुझे खदशा है कि अभी होगी। भाई खदशा क्या होता है? आप आए मुझे बताएं, आपका हमने तो आप ये खुद तस्लीम करते हैं कि हम जो भी काम करते थे वो मुशावरत के साथ में करता था। तो मैंने उनसे कहा कि अगर आप मुशावरत के साथ काम करते थे तो अभी हमने ब्लैक एंड व्हाइट में डाल दिया कि मुशावरत से काम करें। और आपको कहाँ लगा कि हुकूमत ने आपके इख्तियारात को सल्ब किया? चले, ये आपका मौक़िफ़ है। मैं बात दोबारा लेके जाना चाहूंगी। एक बंदे को बादशाहत नहीं दी जा रही, कमीशन की बात कही जा रही है। देखिए, एक बंदा नहीं कर सकते कि किसी की पगड़ियां उछाले। हमने आपको कहाँ रोका है? हमने आपसे कहाँ सिफारिश की है? आपने पहले एक बंदे को कहा कि वो बड़ा रेप्यूटेड बंदा है। आपको याद आ रहा है कि वजीरों के खिलाफ इंक्वायरी हो रही है? मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आपके अगर किसी वजीर के खिलाफ इंक्वायरी हो रही है, आप वो इंक्वायरी उठा के नेब के हवाले करें, जो फेडरल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है। हमें तो कोई इतराज नहीं है। माइजा, आप क्या कहेंगी? हमेशा परफॉर्मेंस की बात की जाती है, इस डेवलपमेंट को कैसे देख रही हैं? देखिए, ये जो 3rd अमेंडमेंट 2016 का जो बिल लाए हैं ना, इसमें जो है इन्होंने सारी पावर डाइल्यूट कर दी है टूवर्ड्स डीजीज एंड कमिश्नर्स। इसमें जो है जब आप पावर डाइल्यूट करते हैं टुवर्ड्स डीजीज एंड कमिश्नर्स, इसमें जो है जो लोग करप्शन के मामलात में जो है इन्वॉल्व थे, वो उनको जो है वो प्रोसेस डिले में चला जाता है और प्रोसेस आहिस्ता आहिस्ता जो है वो खत्म हो जाता है और डाइल्यूशन ऑफ पावर में जो है करप्शन बढ़ती जाती है। तो इन्होंने ये अमेंडमेंट इसलिए लाई है क्योंकि इनके अपने लोग जो हैं वो करप्शन में इन्वॉल्व थे। अगर वो पकड़े जाते तो केपीके में जो है सारा पीटीआई का जो परफॉर्मेंस है, पीटीआई के जो पॉलिटिकल लोग हैं उनको जो है वो सामने आ जाएंगे। दूसरा सवाल ये है, मेरा सवाल मुझे बताएं, करप्शन आप लोगों ने बड़े-बड़े स्कैंडल जो आपके आ रहे हैं, आपके लीडर का नाम सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है, मैं उस पर एक्शन क्यों नहीं हो रहा? हमारा कोई वजीर अगर मुलविस है, हम चैलेंज करते हैं उसको नेब में कैसे जाएगा? ये झूठ की सियासत छोड़ दें। आप माइजा के सवाल का जवाब दें कि आप हमारी लीडर करप्ट खुदा के फजल करम से चेंजेस इसलिए की गई हैं कि आवाम के मफाद में उसको बेहतरीन सा निजाम बनाया। ओवरनाइट है ना, उसको डिबेट क्यों नहीं किया आपने? दुरुस्त नहीं करेंगे नहीं। देखिए, ये जो असेंबली होती है, आवाम का मैंडेट होता है,
یہ اسمبلی چینجز کرتی ہے, کوئی باہر آسمان سے چینجز نہیں ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں, میں آپ کو گنوا دیتا ہوں, آپ نے پڑھا ہے, مجھے بتائیں, آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے ترامیم پڑھی ہے. ایسے جھوٹ بول دیا آ کے ٹی وی پہ آ کے, پرویز رشید آ کے جھوٹ بول دیتا ہے, اس طرح حکومت کی کارکردگی بہتر نہیں ہوگی. آپ نے مجھے بتایا, آپ نے اگر آپ نے ترامیم پڑھی ہے تو مہربانی کرے وہ ترامیم ایک ایک پڑھ کر سنائے قوم کو. جھوٹ کیوں بول رہی ہیں آپ؟ یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, آپ مجھے ایک ترمیم پڑھ کے سنائے. لا کی امینڈمنٹس بتا رہی ہوں, آپ مجھے لڑیں, آپ مجھے ترمیم پڑھ کے سنائیں, قوم کے سامنے پڑھ کے سنائے کہ کس ترمیم میں ہم نے اختیار کام کیا, آپ مجھے بتائیں. امینڈمنٹ بل آپ پڑھ کے بتائیں کہ آپ مجھے 2 سوالوں کا جواب دے دیں. ایک, آپ نے اوور نائٹ اس کو آرڈیننس کے تھرو کیوں جو ہے لے کے آئے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے یہ پاور ایوالو کر کے آرڈیننس کو کیوں دی ہے. ایک چیئرمین جو آپ اپنی مرضی کا لائے تھے, جو ٹرانسپیرنٹ تھا, آپ کلیم کرتے ہیں ٹرانسپیرنٹ تھا, وہ مجبور کیوں ہوا ریزائن کرنے پہ. شوکت زئی صاحب, یہ سوال جو ان کا ہے وہ اپنی جگہ ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ایکٹس کی ڈیٹیلز نہیں پتا ہوں, لیکن اس کو ڈیبیٹ کرنے کا حق جب عوامی نمائندگان موجود ہیں تو یہ اوور نائٹ چینجز کیوں لاتے ہیں آپ لوگ؟ اس سے شک و شبہ پیدا ہوتا ہے, شفافیت پہ سوال اٹھتا ہے اس کی. کوئی شک و شبہ نہیں ہے. جس طرح نیشنل اسمبلی میں بھی اوور نائٹ آ جاتے ہیں, تمام اجلاس کال ہو جاتا ہے, اس کے باوجود جو ہے وہ آرڈیننس آ جاتا ہے, اس طرح صوبوں ہو رہا ہے. وہ تو وفاق سے سیکھ رہے ہیں نا, وفاق میں آج جس طریقے سے آپ نے سندھ میں بھی یہی مثال دی ہوئی ہے. اگر ڈاکٹر شاہدہ سندھ میں بھی آپ نے یہی مثال دی ہوئی ہے, آپ جو کیسز کو بلاک کرنے تک کے لوگ کہتے ہیں جو آپ کی گرفتاریاں ہوئی ہیں اس کو آپ ہیڈ آؤٹ کر رہے ہیں. ایک طرف ہو گئی ہے, غیر قانونی کام کو آئینی کرنا تو گورنمنٹ کا وسیلہ ہے. تیسرا سوال صدرا میرا معذرت کے لیے ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ ان کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ یہ اسپیکر سے اور چیف سیکرٹری سے اور جو ہے اپنے چیف منسٹر سے پرمیشن لے کے جو ہے کمشنر جو ہے کسی کے اوپر کاروائی کر سکتا ہے, اس کی اجازت کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ یہ تو پروسیڈنگز ہیں, یہ ہم ہر جگہ کی جو اپنی پروونشل اسمبلی اس پہ چھوڑ سکتے ہیں, لیکن کیا یہ دیکھیں یہاں پہ سوال جو شوکت زئی صاحب میرا جو لارجر سوال یہاں پہ بنتا ہے یہ تو اس کی میکینکس ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ عوام کے فائدے میں ہے؟ اس وقت جو سارے لوگ بات کرتے ہیں وہ گڈ گورننس کی, گڈ گورننس کے سامنے کوئی مثال نہیں ہوتی. ہر جو آپ قدم اٹھاتے ہیں اس میں خود اس کی شفافیت پہ کوسچن مارک لگ جاتا ہے. دیکھیں, آپ دیکھیں کہ احتساب کمیشن اپنی جگہ آج بھی موجود ہے خدا کے فضل و کرم سے. جتنے 5 کمشنر جن کو جس سرچ کمیٹی نے یار چپ کرے, خاموش ہو جائے یار, یہ اس طرح کی بحث نہ کرے نا مائزہ, خاموش ہو جائے. آپ کے اندر اتنی جرات ہونی چاہیے, 2 نمبر سیاست نہ کرے نا میرے ساتھ. جو ہے آپ نے یہ کوئی طریقہ ہے کہ آپ بات نہیں سنتی ہیں, گزر جاتے ہیں تو آپ حساب ہی نہیں ان لوگوں کا کر سکتے. دیکھیں آپ لوگ ہمیشہ, آپ کے اندر کرپشن گھس گئی ہے, آپ کے اندر کرپشن گھس گئی ہے, آپ اتنے کرپٹ ہو گئے ہیں کہ آپ دوسروں کی بات نہیں سن سکتے. ہم خدا کے فضل و کرم سے ہمارے ایک ایک چیز سامنے ہے, اگر آپ کو تکلیف ہو رہی ہے میں موجود ہے اس ملک کے اندر. لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ سے جو وفاق کی طرف سے ہمیں ریٹریٹ ہوتا ہوا میسج نظر آتا ہے کہ جی اس رپورٹ آنے دیجئے, اس کے بعد کوئی قدم اٹھایا جائے گا یا پھر کوئی کمیٹی اناؤنس کر دی جاتی ہے. یہ بھی کیا ایک ڈیلے ٹیکٹک ہے؟ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی ہیٹڈ ڈسکشن ہو جاتی ہے جب بھی ہم پرفارمنس کی بات کرتے ہیں. ٹیکس می بیک ٹو دا سیم آرگیومنٹ کہ جب بھی ڈسینٹنگ وائسز ہوتی ہیں یا جب بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اختلاف رائے موجود ہے تو ہم ہمیشہ دوسری طرف اشارہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ایز اف 2 wrongs میک اٹ رائٹ. یوسف زئی صاحب دوبارہ آپ کے پاس آنا چاہوں گی. اس وقت جو صورتحال ہے, ٹھیک ہے آپ کی نیت صحیح ہوگی, لیکن جو ہم سوال اٹھا رہے ہیں یا جس طرح اس کو یعنی جس طرح یہ پین آؤٹ ہو رہا ہے, لوگ اس کی شفافیت کو کوسچن کر رہے ہیں. لوگوں کو مطمئن کرنا بھی آپ ہی لوگوں کا, آپ ہی نمائندگان کا کام ہے. کس طرح حل کریں گے یہ معاملہ؟ دیکھیں جہاں تک اس احتساب کمیشن کا تعلق ہے تو یہ ہم نے ہی بنایا نا, کسی اور نے تو نہیں بنایا, اور بنایا اسی لیے تھا کہ ہم شفافیت لائیں اس کے اندر. اب پرابلم یہ تھا کہ آپ اس میں کچھ خامیاں تھیں. خامیاں یہ تھی کہ کسی ثبوت کے بغیر آپ بندے کو اندر کر سکتے ہیں. یہ کیا انصاف تھا؟ آپ مجھے بتائیں. اگر ہم نے یہ چیز اگر ہم نے اس میں ڈال دی ہے کہ پہلے آپ انکوائری کر لیں, ثبوت اکٹھے کر لیں, اس کے بعد پکڑ لیں جس کو پکڑنا چاہیں, اور انٹرفیرنس کسی صورت میں نہیں ہوگی. اگر آپ انویسٹیگیشن کریں اس دوران کسی قسم کے انٹرفیرنس, آپ وزیر اعلیٰ کو بلا سکتے ہیں, آپ وزیروں کو بلا سکتے ہیں, کوئی کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی. ابھی تک تو یہ جو ایشو یہاں پہ آتا ہے, اگر میں صحیح سمجھ پائی ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس,
पी.टी.आई या के.पी.के की हुकूमत बहुत बड़ा सा कोई दावा कर देती है, इट्स अ वेरी टॉल ऑर्डर, फिर आप लोगों के लिए खुद ही अपने अल्फाज से पीछे हटना मुश्किल हो जाता है। यानी पहले हमने जो शॉट शेयर किया, पहले इतनी तारीफ हो गई एहतसाब कमीशन की, फिर दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जी उसमें खामियां मौजूद थी, उन खामियों को भी रिवर्स करना था। तो यानी उस लेवल तक आप जाते क्यों हैं? तरीकाकार जो होता है ना, देखिए सिदरा, तरीकाकार होता है। आप जब भी कोई कानून बनाते हैं, अभी तक कितने अमेंडमेंट हो गई पाकिस्तान आइन के अंदर, क्योंकि तरीकाकार होता है, उसमें प्रॉब्लम्स आती है और वो प्रॉब्लम वक्त के साथ हल होती है। ये कानून जो बना है, आप मुझे बताएं कि इसमें हमने जिस सर्च कमेटी ने इस चेयरमैन साहब को इलेक्ट किया था, उसी सर्च कमेटी ने बाकी 5 कमिश्नर्स को भी सेलेक्ट किया है। ठीक है, तो हमारे पास तो इख्तियार नहीं है। हमने तो कहा है कि आप मुशावरत करें उस कमीशन के साथ जो आपका कमीशन है। तो मेरे ख्याल से इसमें कोई बुराई की बात नहीं है। देखिए, मुदाखलत नहीं हो रही, ये मैं आपको गारंटी करता हूँ, किसी सूरत नहीं होगी। न इमरान खान छोड़ेगा इस चीज को कि किसी पॉइंट वेल टेकन यूसुफ ज़ई साहब। दो अहम मसाइल मेरे ख्याल में, चाहे वो विफाकी हुकूमत हो, प्रोविंशियल हुकूमत हो, सबके सामने दो बड़े मसले हैं। तो हम किसी को बादशाह नहीं बना सकते हैं। ठीक है, आपके सामने दो बड़े मसाइल हैं तमाम हुकूमती नुमाइंदों के सामने कि नंबर 1, एक तो शफाफियत आपने लेके आनी है। जो करप्शन का आप लोग बार बार अगर बात करते हैं तो एहतसाब होना बहुत जरूरी है। माइजा, आप क्या कहेंगी? ये बिल्कुल सही है कि कहीं पे भी आइडियल निजाम किसी भी सूबे में नहीं है, लेकिन जब भी आप पे तनकीद की जाती है, बाय आपसे मेरी मुराद है PMLN पे या वफाकी हुकूमत पे, तो आप उसको जो ना ऐसे तासुर देने की कोशिश करते हैं जैसे कोई वहां पे साजिश की जा रही है और ये धचका और ये नुकसान इसको पाकिस्तान की अवाम का ये नुकसान होगा। तो क्या वाकई पाकिस्तान की अवाम के पास इस वक्त आपके साथ आप पे तनकीद करने का या आपसे एहतजाज करने का या आपकी राय से मुख्तलिफ राय रखने का हक नहीं है? देखिए सिद्रा, पहले तो अब यूसुफ ज़ई साहब ने अपना पूरी बात कर लिया, तो मुझे अब 1-2 पॉइंट्स जो हैं प्लीज मुझे अपने क्लैरिफाई कर लेते हैं। आप मेरे सवाल का भी जवाब दें, उसके बाद आप क्लैरिफिकेशन जरूर दीजिएगा। नहीं, मैं यही क्लैरिफिकेशन आपके सवालों की दे रही हूँ। देखिए, एहतजाज जो है वो एक डेमोक्रेटिक राइट है, लेकिन हमने कभी ये नहीं कहा कि एहतजाज नहीं करना चाहिए। हमने बातचीत के जरिए मसाइल हल किए हैं और PIA आपके सामने है, उसका इशू रिजॉल्व हुआ। हालांकि पॉलिटिकल पार्टीज ने पूरी कोशिश की। यूसुफ ज़ई साहब मुझे बोलने नहीं देंगे तो फिर मैं आपको नहीं बोलने दूंगी। ये सिद्रा, आप उन्हें कहें कि आप मुझे मौका दें। शौकत ज़ई साहब, माइजा को अपनी बात मुकम्मल कर लेने दीजिए, मैं आपके पास दोबारा आऊंगी। माइजा जी फरमाइए। देखिए, नहीं ये इस तरह नहीं, मैं सिर्फ दो तीन चीजें क्लियर करूंगी। अगर यूसुफ ज़ई साहब नहीं सुनना चाहते, जो वो अपने सूबे में भी नहीं सुनना चाहते, वो आप अब सामने नजर आ रहा है। देखिए, मेरी बात सुने, अगर बातचीत से मसला हल ना होता तो PIA अभी रुकी होती। अभी PIA चल रही है और अपनी भरपूर तरीके से जो है वो सर्विसेज परफॉर्म कर रही है और हम लोगों ने बातचीत के जरिए ही मसला हल किया है। तो ये आप नहीं कह सकते कि जो है यहाँ लोगों को एहतजाज का हक नहीं है या हम लोग बातचीत या नहीं। तो फिर आप बार बार ये क्यों कहते हैं कि आप ब्लैकमेल नहीं होंगे? माइजा, आपका ये क्यों बात आती है? दूसरा सिद्रा, मेरी बात सुन ले। ठीक है, शौकत ज़ई साहब का कहना है, एक सेकंड। इकोनॉमिक कॉरिडोर जब चाइना के प्रेसिडेंट ने आना था तो हमने नहीं उनको रोका था, PTI के धरने ने उनको रोका था। तीसरी बात यह है कि ये जो कमीशन बनाया, एहतसाब कमीशन, इसका जवाब नहीं दे रहे यूसुफ ज़ई साहब। मुझे ये बताएं कि जब मॉडल और गुड गवर्नेंस के दावे किए जाते थे तो मुझे ये बता दें कि जब आपके DG जो हैं, उनकी सैलरी, उनके पर्क्स, उनकी हर चीज डिटरमिन करेगी आपकी पॉलिटिकल एलीट, तो आपकी पॉलिटिकल एलीट को कैसे पकड़ेंगे DG आपके? मुझे ये बता दें। दूसरी बात ये कि ये जो है मुझे बताएं कि किस जगह पे लिखा हुआ है कि किसी भी पॉलिटिकल बंदे को अगर ये पकड़ेंगे एहतसाब कमीशन में तो 15 दिन आपने तरमीम नहीं पढ़ी है। देखिए, आपके सवाल वाले हैं माइजा, लेकिन सवाल जो मैंने आपसे किया था उसका तो जवाब दे दीजिए। यहाँ पे लोग आपको बार बार, अगर आप कहती है कि मुज़ाकरात के जरिए PIA का आपने मामला हल किया, तो फिर आपका हर वजीर, हर नुमाइंदा ये क्यों कहता हुआ नजर आता है कि जी हुकूमत ब्लैकमेल नहीं होगी? इससे आप लोगों की क्या मुराद है? मुझे ये बता आपके पास देना, जवाब ये नहीं आपकी गलतियों का। आपकी हुकूमत पे गलतियां कर रही है। आपके प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में रहते नहीं है, वो अपने बिजनेस पे लगे हुए हैं। मुल्क पे जो हालात है सबके सामने, खुदा के लिए इस मुल्क पे रहम करें। अगर नहीं वक्त दे सकते तो छोड़ दें इस मुल्क को, कोई और आ जाएगा। क्यों मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं आप? पहले तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में इवेंट की गई
فائزہ آپ لوگ تو میری بات سننے سے بالکل قاصر ہے. میں ڈاکٹر شاہدہ کے پاس چلی جاتی ہوں. ڈاکٹر شاہدہ, یہ جو الزامات ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں, یہی الزام پاکستان پیپلز پارٹی پہ بھی لگتا ہے. آپ کا کیا موقف ہے؟ کہ اگر یہ لا اور یہ پروسیجر جو ہے یہ عام آدمی کے لیے بنے ہیں تو انڈسٹر جو کرپٹ ہے, جو پکڑے جانے چاہیے, وہ کہاں جائیں گے؟ وہ تو بچ گئے. تو پھر یہ کس قسم کا احتساب ہے؟ یہ کس قسم کا نیا پاکستان ہے؟ کرپشن آپ لوگوں کے پاس ہو رہی ہے جو میٹرو میں ہو رہا ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو بھی پکڑیں گے. جو آپ کی کرپشن ہو رہی ہے میٹرو کے اندر, جو آپ کی کرپشن ہو رہی ہے موٹر ویز کے اندر, انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن آئے گا آپ سب کے گلے پھنسے ہوں گے اور آپ جیلوں میں ہوں گے. آپ مزید سیاست نہیں کریں گے. یہ ہم نے صفایا کرنا ہے انشاءاللہ. جب تک آپ کی گندی سیاست ختم نہیں ہوگی اس ملک سے, یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. یہ جس قسم کی انٹروڈکشن, جس طریقے سے آپ لوگوں نے سیاست کو انٹروڈیوس کرا ہے, آپ ہر کسی پر شک نہیں کریں. ماشاءاللہ دونوں ہی بہت زیادہ شعلہ بیانی سے کام لے رہے ہیں. شوکت زئی صاحب, آپ سے میری ریکویسٹ ہوگی 2 منٹ رکے گا. مائزہ, آپ سے میری ریکویسٹ ہوگی کہ 2 منٹ رکے. سوال یہاں پہ یہ ہے کہ آپ لوگ جب ایک دوسرے پہ اتنی تنقید کر دیتے ہیں, اتنے پوائنٹ کو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں, تو پھر عوام یا میرے دیکھنے والے یہ کس طرح یہ جج کر سکتے ہیں کہ آپ ان کے مسائل کا حل نکالیں گے؟ آپ لوگ تو ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. آپ لوگ پروگرام میں ساتھ بات نہیں کر سکتے, تو ان کے مسائل کا حل کیسے نکالیں گے؟ لیڈر کرپٹ ہے کہ نہیں ہے؟ ہم دعویٰ کرتے ہیں خدا کے فضل و کرم سے ہمارا لیڈر کرپٹ نہیں ہے. ان کے لیڈروں کے نام سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے ہیں. جرات کرے نکالے نام, اپنے کیس لڑے. یہ تو سارے کرپٹ لوگ بیٹھے آ کے, اسٹیٹس کو والے آ کے جمع ہو گئے ہیں سارے, اور یہ ہمیں سیاست سکھا رہے ہیں, ہم پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں. یہ خود کرپٹ ہے, بڑے بڑے منصوبے لے کے کمیشن کھاتے ہیں. آپ کے پاس نیب ہے, آپ آ جائیں پکڑ لیں اگر ثبوت ہے تو. یہ دعوے کرنا چھوڑ دیں, نیب آپ کے پاس ہے. اسی پہ بات آ جاتی ہے نا کہ جس کے پاس ثبوت ہے وہ سامنے لے. ہم نے تو یہ جرات کی ہے کہ احتساب کمیشن بھی بنایا اپنے صوبے میں. یہ ہم نے جرات کی احتساب کمیشن بنایا. آپ کے پاس نیب ہے, ہمارے خلاف کوئی ثبوت ہے آ جائے پکڑیں. آپ کو کون روک رہا ہے؟ نیب تو آپ کے پاس ہے. یہ اس طرح کی جھوٹے اس کا جواب دیں گی آپ؟ آپ سے کوشچن کیا گیا تھا, اس کا جواب دیں گی آپ؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. مائزہ, اس کا دیں گی آپ کے صوبے میں احتساب کمیشن کیوں نہیں ہے؟ سدرا, سب سے پہلے تو بات ہو رہی تھی کشمیر کے اوپر, جہاں پہ ہمارے لوگوں کو مارا گیا ہے, جہاں پہ شہید کیا گیا ہے. جس طریقے سے کشمیر میں دھاندلی ہو رہی ہے, پری پول وہاں پہ زیادہ ہو رہی ہے. کشمیر ایشو اس وقت اتنا ہائی لائٹ ہے, اس کو تو آپ نے بالکل ختم کر دیا. احتساب کمیشن بھی بنے گا, تمام کام ہوگا, لیکن اصل چیز یہ کہ لاشوں پہ سیاست جو ہے, لاشیں نہ تو گرنے دیں گے اور نہ ہی ہم لاشوں پہ سیاست کرتے ہیں. ہاں, ہم نے ہمیشہ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی, ابھی انہوں نے کہا کہ پی آئی اے ابھی آپ کو یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے دھاندلی کی, انہوں نے کرپشن کی, یہ شفافیت نہیں ہے. آپ 2 سال پہلے تو ساتھ کھڑے تھے, آپ نے کہا جو کر رہے ہیں یہ صحیح کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ پی آئی اے میں آج کیا آ رہا ہے مزدوروں کے ساتھ, آج ان کو شوکاز دیے جا رہے ہیں, ملازمتوں سے نکالا جا رہا ہے. آپ آج کی بات نہ کریں نا, 2 سال پہلے آپ کیا کر رہے تھے؟ 2 سال پہلے آپ ساتھ کھڑے تھے 2014 کے دھرنے کے بعد. کی پیداوار چاہیے, کیونکہ یہ اس سسٹم سے نکلے ہوئے. یہ آج تک جمہوری جدوجہد کو نہیں سمجھ سکے. جلا وطنی کاٹی, سب کچھ کیا, لیکن اس کے باوجود ان کے اندر جمہوریت کی سوچ نہیں پنپ سکی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شاہدہ, بہت بہت شکریہ مائزہ, بہت بہت شکریہ شوکت یوسف زئی صاحب. یہ بہت ہی اہم نقطے آپ لوگوں نے اٹھائے. آئی ڈونٹ نو کہ میرے ویورز کتنا سمجھ پائے ہوں گے, بیکاز there was a lot of cross talking happening. جن ایشوز کو ہم ہائی لائٹ کرنا چاہتے تھے کہ احتجاج کا حق ایک جمہوری حکومت میں لوگوں کے پاس ہونا چاہیے, لیکن ہوتا یہی ہے کہ ایک دوسرے کی جو لوپ ہولز ہیں, جو ان کی ویکنسز ہیں, ان کو ہم زیادہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. اچھی بات ہے کے پی کے میں احتساب کمیشن بنا, انہوں نے اس بات کا چارج لیا. ٹھیک ہے, کنٹروورسیز آتی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس ایکٹ کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت تھی. وہ کیوں ہائی لائٹ ہوتا ہے؟ ہماری یہ کوشش تھی کہ ہم سمجھنے کی کوشش کر سکیں, لیکن ہاں پھر جب شفافیت پہ, یعنی احتساب کمیشن کی اپنی شفافیت پہ سوالات اٹھیں, خاص طور پہ اس ایکٹ پہ, تو پیپل نیڈ ٹو جسٹیفائی. اینڈ آف دا ڈے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ لوگ یہ سمجھ سکیں کہ جن لوگوں کو آپ چن کر, جن کو ووٹ دے کر, بیلٹ باکس کی طاقت سے آپ ان کو اسمبلیز میں, ایوانوں تک لے کے آئے ہیں, کیا وہ آپ کے مسائل کا حل تلاش کر رہے ہیں یا وہ ڈیلے ٹیکٹکس کو استعمال کر رہے ہیں؟ کیا وہ لاشوں پر سیاست کر رہے ہیں یا پھر واقعی ان کی سیاست آپ کے بہتری اور آپ کے بینیفٹس کے لیے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو ہر جمہوری حکومت کے سامنے ہوتے ہیں, ہر جمہوری قائد کے
سامنے ہوتے ہیں کیونکہ اس نے آفٹر آل اپنے حلقے میں جانا ہے, لوگوں سے ملنا ہے اور لوگوں کو جواب دینا ہے. گڈ گورننس ایک ایسا خواب اس طرح ہمیں نظر آتا ہے کہ ہمارے پاس اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے, کوئی ہمارے پاس ماڈل نہیں ہے, شاید ہمارے پاس ایکشن پلان بھی نہیں ہے. اسی لیے جب ہم غلطیاں کرتے ہیں تو ان غلطیوں سے سیکھ کم رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ہم لوگوں کی ٹانگ زیادہ کھینچ رہے ہیں. بہرحال امید یہی ہے کہ ان چیزوں سے ہم سیکھ پائیں گے اور آگے بڑھیں گے. کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. آپ کے کامنٹس اور فیڈ بیک ہوں تو ضرور مجھے بھیجیے آن ٹویٹر @SidraIqbal, لائک وائز آن فیس بک facebook.com/SidraIqbal.official. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.